बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अवैस ज़हीर पाकिस्तान प्रॉपर्टी सर्विसेज से, और मेरे साथ आज तमजीद डेवलपर के डायरेक्टर उस्मान भाई हैं। हम लोग आज मौजूद हैं दुबई वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की लोकेशन के ऊपर। हम लोगों ने आपको मल्टीपल टाइम इस प्रोजेक्ट के हवाले से अपडेट किया है, जिसकी आज मैं बात करने जा रहा हूँ। उस्मान भाई, प्रोजेक्ट हम लेके आए हैं एलीट होम, बैरियर टाउन लाहौर के अंदर। एक नीड थी, बहुत सारी क्यूरीज हमें भी रिसीव होती थी कि कोई इंस्टॉलमेंट के ऊपर आए ऑप्शन, लेकिन वो हो हाउस। हम लोग कहते थे प्लॉट आता है, लोग कहते थे घर दें। आप लोगों ने ये प्रोजेक्ट फ़र्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस करवाया बैरियर टाउन की हिस्ट्री के अंदर, एक मेगा प्रोजेक्ट लेके आए हैं। आज हमारे व्यूअर्स को हम लोग ऑन साइट मिलने आए हैं। दुबई के हवाले से काफ़ी क्लाइंट्स की क्यूरी थी कि आप लोग अगर दुबई आएँ हम लोगों से मिलें, तो हम लोग आज आपको इन्वाइट करते हैं कि ऑन साइट तमजीद डेवलपर्स का B+11 के ऊपर हमारा स्टॉल लगा हुआ है, और आप लोग आके हमसे फ़ेस टू फेस इस प्रोजेक्ट के हवाले से क्यूरीज कर सकते हैं। उस्मान भाई, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो प्रोजेक्ट क्या है और हम लोग क्या डिलीवर करने जा रहे हैं हमारे व्यूअर्स को, ये बताइएगा। सबसे पहले तो आपका वैसे भी बहुत शुक्रिया। मैं आपको प्रोजेक्ट के बारे में बताता जाऊँ तो ये हमने बैरियर टाउन लाहौर में आलमगीर एक्सटेंशन में 5 मरला फुल हाउस जो ऑफ़र कर रहे हैं इंस्टॉलमेंट के ऊपर। अल्हम्दुलिल्लाह ये बैरियर टाउन में पहली दफ़ा ऐसा होने जा रहा है कि आपको 5 मरला फुल हाउस जो है वो इंस्टॉलमेंट के ऊपर हम लोग ऑफ़र कर रहे हैं। इसकी लोकेशन जिस तरह मैंने जिक्र किया कि आलमगीर एक्सटेंशन है, और ये 3 साल के इंस्टॉलमेंट के ऊपर हम ये घर ऑफ़र कर रहे हैं। ठीक हो गया उस्मान भाई। इस प्रोजेक्ट के अंदर हर बंदे का कंसर्न होता है कि मैं जहाँ पे सरमायाकारी कर रहा हूँ, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का बड़ा कंसर्न होता है कि जितने पैसे लगाए जा रहे हैं क्या उसमें अप्रिसिएशन भी आएगी। ऐसा तो नहीं है कि जो लगा रहे हैं कल को वो भी ना मिले। तो इसकी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट के हवाले से आपका क्या अपने जो है इजहार राय है? एक वैसे भी मैं पिछले आपके क्वेश्चन को ज़रा उसका आंसर देना चाहता हूँ कि इसमें ये एक चीज़ थी कि जब हमारी टीम ने ये सर्वे किया, जब हम ये सारे इसको एक प्लान कर रहे थे सारे प्रोजेक्ट को, कि बैरियर टाउन का जो क्लाइंट है उसके पास 50-60 लाख रुपए 6 मिलियन 7 मिलियन तो पड़ा था, लेकिन उनके पास घर ख़रीदने के लिए लमसम जो 2 करोड़, या आपको जिस तरह पता है कि बैरियर टाउन में इस वक्त जो मिनिमम घर की कीमत है 5 मरला की, वो 2 करोड़ 5, 2 करोड़ 10 से शुरू होकर 2 करोड़ 60 तक जा रही, 60-70 तक भी जा रही है। तो बैरियर टाउन में फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो ऐसी ऑप्शन नहीं थी। जिस तरह आपने पहले क्वेश्चन में जिक्र किया था कि आपने ये किस थॉट के तहत ये सारा प्लान किया है कि लोग कहते थे हमें घर दे, हमारे पास प्लॉट था। तो हमने इस चीज़ को जब सर्वे किया तो ये चीज़ बड़ी देखने में आई कि लोगों के पास 50 मिलियन 60 मिलियन तो है, लेकिन लोगों के पास 2 करोड़ या 2.5 करोड़ रुपये फिल वक्त नहीं है घर खरीदने के लिए। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हम लोगों ने इसको प्लान किया ताकि उन लोगों को, उन क्लाइंट, वो जो क्लाइंट्स हैं उनको अकोमोडेट किया जा सके, उनके प्रॉपर सॉलिड प्रोजेक्ट में उनकी इन्वेस्टमेंट की उनकी प्रॉपर जो इन्वेस्टमेंट हो सॉलिड प्रोजेक्ट के अंदर। और जिस तरह आपने जिक्र किया है कि इसके अंदर जो उनकी इन्वेस्टमेंट है वो किस हद तक ऊपर जाएगी या क्या होगा, तो उसके बारे में मैं आपको बता दूं। उसका भी यही है कि जिस तरह आप समझते हैं कि इस वक्त बैरियर टाउन का जो एक यूज़र उसको पता है कि 5 मरले घर की जो प्राइस है वो 2 करोड़ से स्टार्ट हो रही है, 2 करोड़ 5 से 2 करोड़ 10 से स्टार्ट हो रही है, और वो जा रही है 260 तक। ठीक है, हम पहले ही जो ऑफ़र कर रहे हैं घर वो 170 का और 1 करोड़ 70 लाख का और 1 करोड़ 80 लाख का हम घर ऑफ़र कर रहे हैं। जब 1 साल बाद अल्हम्दुलिल्लाह उनका ग्रे स्ट्रक्चर खड़ा हो जाएगा तो इनकी जो प्राइस है ये ऑटोमेटिकली अप हो जाएगी, इंक्रीज़ हो जाएगी, और वही घर जो आप 170 का ले रहे हैं, ये 1 करोड़ 80 लाख रुपए का ले रहे हैं, वही घर आपको 2.15, 2.20 और 2.25 तक इंशाल्लाह ताला इसके जो रेट है वो इंक्रीज़ हो जाएंगे। अच्छा उस्मान भाई, थोड़ा सा प्रोजेक्ट के हवाले से, अगेन ये प्रोजेक्ट हमारा आपने जो इंट्रोड्यूस किए 2 तरह के यूनिट्स हैं, जी, उसका थोड़ा सा डिफरेंस बता दें हमारे व्यूअर्स को कि जो प्राइस वाइज सस्ता है उसमें क्या वेरिएशन है, और जो प्राइस वाइज थोड़ा अच्छा है उसकी क्या? उसमें वैसे भी ये है कि हमारा जो स्टैंडर्ड घर है वो 1 करोड़ 70 लाख रुपए का है, और जो लग्जरी है दूसरी कैटेगरी वो 1 करोड़ 80 लाख रुपए का है। ये 1 मिलियन का डिफरेंस है। ये डिफरेंस फिनिशिंग के अंदर है। जो लग्जरी घर होगा उसमें सॉलिड वुड का काम होगा, स्पेनिश टाइल वर्क होगा, मीडिया वॉल्स होंगी, डिज़ाइनर वॉल्स होंगी, और उसके अंदर कर्टन्स होंगे, किचन की एसेसरीज होगी। और जो स्टैंडर्ड होगा वो उनका जो स्ट्रक्चर है वो सेम होगा, मटेरियल सेम होगा, लेकिन फिनिशिंग में ये फ़र्क है। ठीक हो गया उस्मान भाई। हमारे जब भी कोई इन्वेस्टमेंट करता है ना, तो हम लोग जब इन्वेस्टमेंट करवा रहे होते हैं तो 4 चीज़ें बड़ी कॉमन देखी जाती हैं। क्लाइंट सबसे पहले कमिटमेंट की बात करते हैं, जो इस जगह पे इन्वेस्टमेंट की जा रही है, डेवलपर की कमिटमेंट कैसी है। सेकंड, सेफ्टी की बात कर रहे होते हैं कि जी सेफ़ है कि नहीं है। थर्ड नंबर पे जो है डिलीवरी, और फोर्थ नंबर पे ROI। ये 4 चीज़ों को आप अपनी तमजीद की जब प्लेटफॉर्म के ऊपर कोई बात आए तो इसको कैसे आप मेक श्योर इंश्योर करेंगे हमारे क्लाइंट्स को कि आपकी की गई सरमायाकारी ना सिर्फ महफूज है बल्कि उसके ऊपर इसके साथ रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बड़ा ज़बरदस्त है। ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन और वैलिड क्वेश्चन आपने वैसे भी किया है।
میں آپ کو بتاتا چلوں کہ الحمدللہ تمجید ڈیولپرز پچھلے 15 سال سے بیریا ٹاؤن لاہور میں اپنی سروسز دے رہا ہے عوام کو. اس میں ہم نے 200 سے زیادہ گھر بنا کے بیریا ٹاؤن میں بیفور ٹائم ہم نے ڈیلیور کیے ہوئے ہیں الحمدللہ. اور ہائی رائز میں بھی ہم نے بیفور ٹائم اپنی کمٹمنٹ سے پہلے لوگوں کو ان کے اپارٹمنٹس, ان کی جو شاپس ہیں وہ ہم ڈیلیور کر چکے ہیں. اور سیکیورٹی کے حوالے سے آپ بات کریں تو جو نظام ہم نے متعارف کروایا ہے سیکیورٹی فیچر کے حوالے سے, آج سے پہلے بیریا ٹاؤن میں کوئی بھی انسٹالمنٹ والی چیز پہ یہ متعارف نہیں ہوا یہ سسٹم. اس میں یہ ہے کہ پہلے جس طرح یہ ہمارا لیڈ ہوم ہے, لیڈ ہوم میں کوئی بندہ ہمارے سے بکنگ کرواتا ہے تو جو سب سے پہلے اس کی جو پہلی ڈاؤن پیمنٹ آئے گی اس پہ ایک فارم ہم کمپنی فارم ایشو کر دے گی جس کے اوپر ڈگنگ سے لے کے چابی تک ساری اسپیسیفکیشن اویزا ہیں, وہ ساری لکھی ہوئی ہیں. اس کو پتہ ہوگا کہ میں نے جو گھر لے رہا ہوں اس کے اوپر کیا کیا یہ چیزیں یوز کر رہے ہیں, کیا کیا مٹیریل استعمال ہو رہا ہے. اور سیکنڈلی یہ کہ جب اس کی سیکنڈ پیمنٹ آئے گی جو 60 ڈیز کے بعد ہے, ہم ایک تو اس کے ساتھ ایک اسٹامپ پیپر کریں گے جو بینک آف پنجاب ایشو کرے گا, ان کا اور ہمارا کی ایگریمنٹ ہو جائے گا. اور تھرڈ جو چیز ہے وہ سب سے بڑی اہم ہے, وہ یہ ہے کہ جو بیریا ٹاؤن نے ہمیں ہمارے پلاٹوں کے انگیز جو فارم دیے ہیں وہ اس فارم کو ہم اس کو سیکنڈ آنر شو کر کے, جو بندہ ہمارے سے گھر بک کروا رہا ہے اس کو سیکنڈ آنر شو کر کے مینشن کر کے بیریا ٹاؤن میں وہ فارم جمع کروا دیں گے تاکہ اس کو وہ کمفرٹ فیل کرے اور اس کو یہ پتہ ہو کہ جو نمبر میں نے پلاٹ کا یا جو گھر نمبر میں نے پرچیز کیا تھا وہی گھر میں بیریا ٹاؤن کے ادارے کے اندر, بیریا ٹاؤن کے ہیڈ آفس کے اندر میں سیکنڈ آنر ایز اے سیکنڈ آنر میں مینشن ہو کے میرا فارم جمع ہو چکا ہے اور مجھے وہی گھر جو یہ تو عثمان بھائی بہت ہی زبردست چیز ہے کہ آپ کی انسٹالمنٹ والی چیز ہے لیکن آپ اس کے بھی 100% مالک ہیں. ڈاکومنٹیشن کے اندر آپ کو اگر کنسرن ہے تو آپ کل کو چیلنج کر سکتے ہیں. بالکل, ہم نے اپنے کلائنٹ کو پورا سیکیور کرنے کے الحمدللہ پوری جو ہماری طرف سے 100% ہم نے کوشش کی ہے کہ وہ کسی قسم کا ہمارے ساتھ چل کے ون کمفرٹ فیل نہ کرے, وہ کمفرٹ فیل کرے, چاہے وہ سیکیورٹی پرپز ہو یا چاہے مٹیریل کے حوالے سے. جس طرح میں نے بتایا کہ ہمارے بکنگ فارم کے اوپر بھی سارا مٹیریل کی جو اسپیسیفکیشن وہ مینشن ہوں گی, اور سیکنڈ اسٹامپ پیپر کے اوپر بھی مینشن ہوں گی. اور تھرڈ جو ہے سب سے اہم کام ہے وہ بیریا ٹاؤن جو پلاٹ کے انگیسٹ آپ کو فارم دیتا ہے اس فارم کے اندر ہم اس کو سیکنڈ آنر شو کر کے بیریا ٹاؤن کے ہیڈ آفس میں جمع کروا دیں. اور عثمان بھائی باقی رہ جاتی ہے ریٹرن آن انویسٹمنٹ. تو ڈیفینیٹلی پراپرٹی کبھی ڈپریشیٹ نہیں ہوتی اور ہمیشہ اپریشیٹ ہوتی ہے. ہم لوگ آپ کو مٹیریل جو اوپر دے رہے ہیں وہ ڈے بائی ڈے اپ ہو رہا ہے. آپ لاسٹ 5 ایئر کی اگر کاسٹنگ دیکھیں عثمان بھائی تو 20% ہر سال مٹیریل کی کاسٹ میں اضافہ ہوا ہے. تو ڈیفینیٹلی 3 ایئرز آفٹر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آج کے دن میں جو آپ چیز بک کروا رہے ہیں وہ آپ کی اپریشیٹ نہیں ہوگی. تو آپ کا نہ لگا ہوا مٹیریل بھی اپریشیٹ ہو رہا ہے. ویسے بھی میں آپ کو اس کا یہ بہترین جواب یہ ہے کہ کوئی انویسٹر ہمارے ساتھ آتا ہے اور یہاں کوئی کلائنٹ آتا ہے تو اس کے لیے کہ ہم نے پہلے اتنا کوشن چھوڑا ہوا الحمدللہ. ہم نے اپنی پروفٹ کو نہیں دیکھا, ہم نے اپنے کلائنٹس اور اپنے جو انویسٹرز ہیں ان کی سائڈ کو سیو کرنے کی کوشش کی ہے پوری. اس میں یہ ہے کہ اگر آج گھر کی قیمت دیکھیں تو بیریا ٹاؤن میں 5 مرلہ جو یونٹ ہے, فل ہاؤس ہے, وہ تقریباً 2 کروڑ 5 لاکھ سے سٹارٹ ہو کے 260 تک جاتا ہے. جس طرح میں آپ کو بتا چکا ہوں, ہم جو گھر آفر کر رہے ہیں وہ پہلے 1 کروڑ 70 لاکھ اور 1 کروڑ 80 لاکھ روپے کا آفر کر رہے ہیں. 1 سال بعد الحمدللہ جب ہم ان کے سارے گرے اسٹرکچر کھڑے کر دیں گے تو آٹومیٹکلی وہ جو 170 والا گھر ہے یا 1 کروڑ 80 لاکھ والا جو گھر ہے وہ آٹومیٹکلی 215 220 تک اس کا ریٹ انکریز ہو جائے گا. اور ایک ہینڈسم اماؤنٹ جو ہے وہ ہمارے کلائنٹ کو, ہمارے انویسٹر کو اس کا کک بیک دینا اسٹارٹ ہو جائے گی. بہت شکریہ عثمان بھائی. میکسیمم جو کلائنٹس کے کنسرن ہوتے ہیں وہ میں نے آپ سے کیے ہیں. جیسے میں اپنے لیے خرید رہا ہوں ویسے ہی میں نے سارے وہ کویسچنز آپ سے کیے ہیں اور آپ نے بڑا زبردست رپلائی کیا ہر چیز کا. ویورز مزید اس پروجیکٹ کے حوالے سے ہم لوگ آن سائٹ موجود ہیں, آپ لوگ ہمیں وزٹ بھی کر سکتے ہیں. سیکنڈ نمبر پہ ہمارے پاس یونٹس ابھی اویلیبل ہیں جس میں آپ بکنگ کروا سکتے ہیں. لمیٹیڈ یونٹ ہیں. اس کے بعد فردر جو اگلی بکنگز آئیں گی اس میں ڈیفینیٹلی پرائز بھی ریوائز ہوگی. تو فرسٹ کم فرسٹ سرو بیس کے اوپر ہم لوگ یہ سیل کر رہے ہیں. آپ لوگ ہمیں وزٹ کر سکتے ہیں یا پھر اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ابھی کے لیے میں اجازت چاہوں گا, میرے ساتھ عثمان بھائی ہیں, عثمان بھائی بھی اجازت چاہیں گے. تھینک یو سو مچ عثمان بھائی, اللہ حافظ.